नवाज शरीफ रोटी 4 रुपए की छोड़कर गया था। आज रोटी कितने की मिलती है बोलो? 20 रुपए की रोटी हो गई है। बताओ, ना बिजली, ना गैस, ना रोटी, ना पेट्रोल, ये सब चीजें आपके बस से बाहर हो गई हैं। मैं अपने साथ जो जुल्म हुआ उसको बर्दाश्त कर जाऊंगा और कर रहा हूं, लेकिन जो जुल्म आपके खिलाफ हुआ है उसको मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। अपने साथ जुल्म बर्दाश्त कर लूंगा, जो जुल्म अवाम के साथ हुआ वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का सियालकोट में जलसे से खिताब। कहा, कौम पर कितना जुल्म हुआ इसका कौन जिम्मेदार है? ये मुल्क का हल कर दिया। बिजली के बिल महंगे, गैस नापैद हो चुकी है, सब अवाम की पहुंच से दूर हो चुके हैं। मजीद बोले, कौन कहता है नौजवान मुस्लिम लीग नून के साथ नहीं? सियालकोट का जलसा ही नौजवानों का है। हुकूमत मिली तो लाहौर से सियालकोट तक ट्रेन चलाएंगे। सियालकोट बावफा लोगों का शहर है, नौजवानों को अपने पांव पर खड़ा करना है। शहबाज शरीफ नौजवानों को लैपटॉप देंगे। एक जमात ने अपना ही वोट का इज्जत का नारा भूल के वही पुरानी सियासत अपनाई है, और वो समझते हैं कि वो आज से चौथी बार वजीर आजम बन चुके हैं। किसी तरीके से ये शख्स चौथी बार बना वजीर आजम, ये मुल्क उसको वजीर आजम मानेगा नहीं। 8 फरवरी को चौथी मर्तबा वजीर आजम बनने की साजिश को नाकाम बनाए। नून लीग वोट की इज्जत नहीं बेइज्जती कर रही है। अगर पाकिस्तान को नफरत और तकसीम की सियासत से बचाना है तो शेर पर नहीं तीर पर ठप्पा लगाना है। बिलावल भुट्टो ने एक बार फिर नून लीगी क़यादत को आड़े हाथों ले लिया। रावलपिंडी में जलसे से खिताब में कहा, जो समझते हैं वो चौथी बार वजीर आजम बन रहे हैं, ये उनकी गलत फहमी है। शेर का शिकार कराएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का मुल्क में एक बार फिर दहशत गर्दी के खतरे का भी इजहार। बोले, अगर कोई मुल्क के खिलाफ हथियार उठाएगा तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान में कोई गुड या बैड तालिबान नहीं होंगे। 8 फरवरी को सियासी मुखालिफिन का जुलूस निकल जाएगा। नवाज शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनेंगे। शहबाज शरीफ का ऐलान। सदर मुस्लिम लीग ने सियालकोट में जलसे से खिताब करते हुए कहा, सियासी मुखालिफिन कहते हैं नून लीग जलसे नहीं कर रही, क्या हम आज सियालकोट के किसी कमरे में जलसा कर रहे हैं? बिलावल भुट्टो पर भी तनकीद के तीर बरसा दिए। कहा, एक सियासी मेहरबान कभी किसान कार्ड दिखाता है तो कभी मजदूर कार्ड, क्या ये फुटबॉल मैच के रेफरी हैं जो कार्ड दिखाते रहते हैं? मरियम नवाज बोली, 8 फरवरी को नवाज शरीफ का कोई वोटर घर न बैठे। शेर पर जितनी मोहरें लगेंगी तरक्की उतनी तेज़ी से होगी। बानी PTI पर भी तनकीद। कहा, जो शख्स आपके हाथ में पेट्रोल बम देता है वो आपका हमदर्द नहीं। पीपल्स पार्टी ने कभी लड़ने की बात नहीं की। उन दोस्तों को समझाएं जो हथियार उठाते हैं। साबिक सदर आसिफ जरदारी का हब में जलसे से खिताब। कहा, आप क्यों हथियार उठाते हैं? जमहूरियत पर चलने से मसाइल हल होंगे। बलोचिस्तान की बका ही जमहूरियत में है। हब का बजट यहाँ नहीं, शायद दोस्तों की जेबों में नजर आता है। हब को भी कराची जैसा होना चाहिए। हब में पानी की सहूलत, अस्पताल और यूनिवर्सिटीज होनी चाहिए। अब नोमान बेहतर होने पर कराची के सरमायाकारों के हब आने की उम्मीद भी दिलाई। हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या, फील्ड ही नहीं दी गई, बल्ला छीन लिया गया। हमें इंतखाबी मुहिम की इजाज़त ही नहीं। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, हमारी पार्टी और उम्मीदवारों को दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। एक मुल्क में 2 कानून नहीं हो सकते। पाकिस्तान के लिए हमारा दर्द सबसे मुख्तलिफ है। शानदार पाकिस्तान, शानदार मुस्तकबिल, खराब माजी से छुटकारा हमारा मंशूर है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हमें यकीन दहानी करवाई थी कि मुसावी सलूक होगा। हम इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि हमारे रास्ते में रुकावटें न डाली जाएं। बाहर से लाकर हम पर फितने मुसल्लत किए जाएं तो कोई लड़े ना लड़े, JUI सामने खड़ी होगी। आज मकाफात अमल का शिकार हैं तो उनके लिए हमदर्दी की बातें हो रही हैं। सरबराह JUI पे मौलाना फजलुर रहमान का सखर में खिताब। लाड़काना में कारकुनान से खिताब के दौरान बोले, दोनों सूबों के लोग खौफ के माहौल में इलेक्शन लड़ रहे हैं। घर से निकलने वाले को वापसी का पता नहीं होता। सरबराह JUI ने इंसानी हकूक पर डाका डालने वालों के कड़े एहतसाब का मुतालबा भी कर दिया। कहा, मुल्क में कानून कमज़ोर और कानून शिकन ताकतवर हुए फिर भी गलत पर गलत फैसले किए जा रहे हैं। मुल्क तारीख के फैसला कुन मरहले से गुजर रहा है। MQM के कन्वीनर खालिद मखबूल सिद्दीकी का हैदराबाद में खिताब।
کہا گزشتہ 10 سال سے جبر کے سامنے ہمارا صبر جیت گیا. ہم نے بوسیدہ, پھٹی پرانی اور جاگیردارانہ جمہوریت کے سامنے نئی سیاست کو متعارف کرایا. ہم نے پاکستان کو مضبوط کرنا ہے. پاکستان مضبوط ہوگا تو لودھرا مضبوط ہوگا. ملتان میں چیئرمین استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین کا ورکرز کنونشن سے خطاب. بولے سیاست صرف عوام کی خدمت کرنے کے لیے آیا ہوں. جیت کر این 149 کو مثالی حلقہ بنائیں گے. استحکام پاکستان پارٹی کی لاہور میں مزید کامیابیاں. این 117 سے آزاد امیدوار میاں عظیم یاسین علیم خان کے حق میں دستبردار. پی ٹی آئی رہنما جواد گجر نے بھی حمایت کا اعلان کر دیا. پی ٹی آئی کے سابق ٹکٹ ہولڈر ملک زمان نصیب کی قیادت میں شاہد گجر, ملک عثمان, میاں ارشد اور عدیل گجر آئی پی پی میں شامل ہو گئے. نواز شریف کو مناظرے کا چیلنج دینے والے بلاول بھٹو کو گورنر سندھ نے اسپتالوں کا دورہ کرنے کی دعوت دے دی. کہا بلاول صاحب آئیں اور عباسی شہید اسپتال, سول اسپتال, لیاقت آباد گورنمنٹ اسپتال کی ایمرجنسی دیکھ لیں. اسپتالوں کے نام پر ہر سال 95 ارب روپے خرچ کیے جاتے ہیں. سندھ اور کراچی میں امارات ان لوگوں کو دی جاتی ہیں جن کو ضرورت نہیں. گورنر سندھ کا سرکاری اسپتالوں اور پارکس کے دوروں کا بھی اعلان. ہمارے پاس عوام دوست منشور ہے. عوام 8 فروری کو بلاول بھٹو کامیاب کرائیں, مفت علاج دیں گے. رہنما پیپلز پارٹی آصفہ بھٹو کا کراچی کے علاقے لیاری میں انتخابی جلسے سے خطاب. ہم عوام کے حقوق کی جدوجہد کریں گے. 8 فروری کو صرف تیر کو دیکھنا, تیر کو ووٹ دینا ہے. ہم لیاری کے عوام کے حقوق کے لیے لڑتے رہیں گے. اگر بلاول بھٹو مقبول ہیں تو کراچی سے الیکشن کیوں نہیں لڑتے؟ امیر جماعت اسلامی کا سوال. میڈیا سے گفتگو میں تانا دیا کہ بلاول لیاری سے بھی الیکشن لڑنے کے قابل نہیں. حافظ نعیم نے پیپلز پارٹی کو قبضہ مافیا بھی قرار دے دیا. بولے پیپلز پارٹی نے قبضہ کر کے میئر کراچی بنایا. ساتھ ہی یہ بھی باور کروا دیا کہ اب کی بار عام انتخابات میں جماعت اسلامی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئے گی. کس کا ہوگا اقتدار, اس پر فیصلہ کریں گے آزاد امیدوار. عام انتخابات میں آزاد امیدواروں کی اہمیت بڑھ گئی. سندھ میں 61 قومی اور 130 صوبائی جنرل نشستوں پر آزاد اور نامزد امیدوار مد مقابل. بیشتر قومی صوبائی حلقوں میں مد مقابل سیاسی جماعتوں کے درمیان کئی حلقوں میں آزاد امیدواروں کی پوزیشن بہتر. ناراض رہنما بھی پیپلز پارٹی کے لیے بڑے امتحان کا باعث. وسائل کا فقدان, مسائل کی بھرمار. ووٹرز کس پر کریں اعتبار؟ کراچی کا حلقہ 236 مسائلستان بن گیا. سیوریج کا نظام تباہ, صاف پانی نایاب. گلشن اقبال میں سیاسی گہما گہمی, پرچموں کی بہار, لیکن سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار. حیدرآباد میں بھی وہی صورتحال. سب سے بڑے حلقے این 220 میں پینے کا پانی کم, سیوریج کے پانی کی فراوانی. علاقہ مکین بے وفا امیدواروں سے خفا. سوات کا حلقہ این 4 بھی مسائل سے دوچار. علاقہ تاحال جنازہ گاہ اور لڑکیوں کے اسکول سے محروم. سرگودا کے حلقہ این 85 بھی کھنڈر کے منظرات پیش کر رہا ہے. سڑکیں ٹوٹ گئی ہیں, گلیاں بھی تباہالی کا شکار ہیں. چنیوٹ کا حلقہ پی پی 95 بھی بنیادی سہولیات سے محروم.